टेररिज्म का मुकाबला एक सॉफ्ट इमेज के ज़रिए करना है, और वो सॉफ्ट इमेज यहाँ पे बैठी हुई हैं, सामने बैठी हुई हैं हमारे जो स्पोर्ट्स के नौजवान बच्चे बच्चियाँ हैं, उसके ज़रिए हम करेंगे। हम दुनिया को बताएंगे कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी नहीं है, हमारे पास ऐसे नौजवान बच्चे बच्चियाँ हैं कि जो दुनिया में नाम कमा सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इतने बेहतरीन प्लेयर्स यहाँ पर मौजूद हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल्स लिए। देखिए, जब तक हम लीडरशिप, ये नहीं कि फैसल कुंडी उनको कोई बुला रहा है, जब वो गवर्नर हाउस आते हैं, देखिए माजी में गवर्नर हाउस में ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं होती थी। लोग कहते हैं भाई इस चार दीवारी के अंदर क्या होता होगा। मेरे पास एक बच्चा आया, वो कुक का बेटा था। उसने कहा मैं जब गोल्ड मेडल जीतने जा रहा था तो मेरे दोस्तों ने 200 रुपये चंदा करके मुझे शूज़ खरीद के दिए। अगर हम अल्लामा इकबाल को इतना मानते हैं तो उसकी शायरी को अगर हम प्रॉपरली पढ़ लें, उसको उर्दू में तर्जुमा कर लें, तो वो सेंट्रल एशियन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मुतल्लिक़ उसने शायरी की है, अगर उसको हम फॉलो ही कर लें तो मैं कहता हूँ कि हमें ना चाइना की तरफ देखना पड़ेगा, ना अमेरिका की तरफ देखना पड़ेगा, ना यूरोपियन मुल्क की तरफ देखना पड़ेगा। तो चीखने से और चिल्लाने से कुछ नहीं मिलता, और गालियाँ निकालने से आपको कोई फ़र्क नहीं मिलता। वहाँ पर आपको दलील और दलाइल से बात करनी पड़ती है और अपना मुकदमा लड़ना पड़ता है और आपको पैसे लाने पड़ते हैं। Hello and Assalamu alaikum everyone, this is me Uzair Hassan and you are watching yet another episode of Sapiens Experience. Currently we are at KP Governor House and इस टाइम पे हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, he needs no introduction and recently हमने एक बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम भी किया KP Governor House में and that went very good. उसके क्लिप्स आपको ऑलरेडी जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो नज़र आ रहे होंगे, and with that we got an opportunity to have conversation with Governor साहब. अस्सलाम वालेकुम गवर्नर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बिल्कुल ठीक ठाक। फैसल भाई, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड ऑफ कोर्स आपने हमें वक्त दिया, नोइंग द फैक्ट कि आपका स्केड्यूल कितना बिजी आजकल चल रहा होता है। सबसे पहले तो बताएं, हाउ इज़ द सिचुएशन ऑफ KP राइट नाउ, एंड जब से आपने चार्ज संभाला है, व्हाट आर सर्टेन थिंग्स दैट यू हैव एक्सपीरियंस्ड सो फार बीइंग द गवर्नर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू गवर्नर हाउस। और बड़ी अच्छी आपका जो एक इवेंट था, आई अप्रिशिएटेड, क्योंकि ऐसे इवेंट्स बहुत कम मिलते हैं, और इस इवेंट के ज़रिए आपके देखने वाले सुनने वालों को एक जो यहाँ पर नहीं आ सकते दूसरे सूबों में या बैरून ममालिक है, उनको एक कम से कम एक मैसेजिंग जो है जिसको हम कहते हैं वो हो जाता है। सिचुएशन पॉलिटिकल अगर हम देखें तो नो प्रॉब्लम, आई एम एंजॉयिंग इट, एंड अदरवाइज इट्स नॉट दैट मच गुड रिगार्डिंग सिक्योरिटी सिचुएशन, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। मैं बजाते खुद में भी कुछ लोग आपको कुछ पिक्चर दें, कुछ दें। एज ए गवर्नर एंड एज ए सिटीजन ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, आई एम नॉट सेटिस्फाइड विद द सिचुएशन ऑफ लॉ एंड ऑर्डर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा। और मुझे सबसे ज़्यादा ताज्जुब और अफसोस इस बात पे होता है कि जो मेरी सूबाई हुकूमत है वो भी इससे गाफिल है। उसने भी अभी तक कोई संजीदा स्टेप इस पर नहीं लिए, चाहे वो जिस पे अगर आप कहें कि नॉर्मली डेमोक्रेटिक हुकूमत में ये होता है कि आप सूबाई असम्बली का सेशन बुलाते हैं, इन कैमरा सेशन बुलाते हैं, अपने पार्लियामेंटेरियंस को ऑन बोर्ड लेते हैं सिक्योरिटी सिचुएशन के ऊपर, या फिर आप कैबिनेट का हंगामी इजलास या स्पेशल इजलास बुलाते हैं 1 पॉइंट एजेंडे के ऊपर कि हम कैसे अमन अमान लेके आ सकते हैं। तो कोई चीज़ें नहीं हुई। एपेक्स कमेटी हुकूमत नहीं बुला सकी, वो तो अपने जो हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज के कहने पर बुलाई गई थी, लेकिन एज सच स्टेप्स जो हैं वो नहीं लिए गए, जो मैं समझता हूँ कि बड़ा अफसोसनाक बात है। अमन अमान इज़ द टॉप प्रायोरिटी। अगर अमन होगा तो आप लोग भी आएंगे, कारोबारी शख्सियात भी आएंगी, फैक्ट्रीज भी लगेंगी, रोज़गार भी मिलेगा। अमन नहीं होगा तो कौन आएगा आपके सूबे में? अच्छा, विद दैट एज यू मेंशन कि सिक्योरिटी के कुछ इश्यूज़ हैं, लेकिन इसके साथ साथ काफ़ी इनिशिएटिव्स हैं जिसके ऊपर आप काम भी कर रहे हैं, एंड मुख्तलिफ सूबों की जो गवर्नमेंट है वो अपने तौर पे इनिशिएटिव्स लॉन्च भी करती हैं। तो आपके इनिशिएटिव्स बाकी जो सूबे हैं उनसे क्या डिफरेंट हैं, या कौन से ऐसे आइडियाज़ हैं जो आपने पिक किए हैं मुख्तलिफ गवर्नमेंट से? देखें, 2-3 चीज़ें हैं। KP की सिचुएशन बाकी सूबों से डिफरेंट है। आप पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान में देखें, वहाँ पर कोई सूबाई हुकूमत और गवर्नर हाउस का कोई ऐसा सच टसल नहीं जो यहाँ पर है। और वहाँ पर अगर आप गवर्नर साहब कोई इनिशिएटिव लेते हैं तो वहाँ पर उनको अगर कुछ सपोर्ट चाहिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट से, तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करती भी है। यहाँ पर तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद भी कुछ नहीं करना चाहती और किसी और को भी नहीं करने देती। उनकी तरजीहात कुछ और हैं, और आजकल मीडिया में आप देख रहे हैं उसकी तरजीहात जो चल रही हैं, एक दूसरे पे जो है वो करप्शन के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं। ये काम अपोजिशन का चाहिए था कि हुकूमत पे करती, विद इन दी गवर्नमेंट आपस में लगे हुए हैं कि हमने ये कर दिया।
دیٹس دیئر انٹرنل پرابلم، وہ تو ہے، لیکن اس میں اور ایشوز بھی ہیں. لیکن جو انیشیٹو ہے دیکھیں، وار آن ٹیرر ہے، ایکسٹریمزم ٹیررزم ہے. وار آن ٹیرر تو ختم ہوگی، لیکن ایکسٹریمزم اور ٹیررزم جو صوبے میں ہے جی اس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ اس کا مقابلہ ایک تو آپ کی سیکیورٹی فورسز اور پولیس نے کرنا ہے اور حکومت نے کرنا ہے، صوبائی حکومت، کیونکہ 18 امendment کے بعد یہ صوبائی حکومت کا پروگیٹو ہے اور انہی کی ذمہ داری ہے کہ وہ امن و امان کو قائم کریں. دوسری طرف جو ہے آپ نے ایک سافٹ امیج بلڈ کرنا ہے کہ ایک طرف اگر اسکرین پہ یہ چل رہا ہو، جب ہم کے پی کی بات کرتے ہیں کہیں باہر جا کر کراچی میں، لاہور میں یا کوئٹہ میں یا بیرون ممالک، تو سب سے پہلے جو ہے وہ سوال کرتے ہیں جو آپ کی سیکیورٹی سچویشن کیسے ہیں، وہاں پہ تو حالات بڑے خراب ہیں اور پتہ نہیں ہم باؤنڈری کراس کریں گے تو پتہ نہیں ہم اغوا ہو جائیں گے اور پتہ نہیں کیا ہوگا. اس کا مقابلہ ہم اسی طریقے سے کرنا ہے کہ ہم نے ایک سافٹ امیج بلڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ سافٹ امیج جو ہے، میرے جو فوکس ہے وہ ہے یوتھ انگیجمنٹ کے اوپر. چاروں صوبوں میں سب سے زیادہ یوتھ خیبر پختونخوا میں موجود ہے. یوتھ انگیجمنٹ کے اوپر ہے، وومن امپاورمنٹ کے اوپر ہے اور سپورٹس کے اوپر ہے. تو دیکھیں اب چیزیں اگر آپ جائیں تو یوتھ انگیجمنٹ سپورٹس کے ساتھ ہی آتی ہیں اور باقی چیزیں بھی ان کی آتی ہیں. تو ہمارے پاس اتنے بہترین پلیئرز یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے گولڈ میڈلز لیے ہیں. میں نے بھی کچھ 2-4 میٹنگز کی ہیں اور مجھے روزانہ کی بیس پہ آج میں صبح اپنے سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں، مجھے 2 میسیجز ہیں کہ ایک وزیرستان کا بچہ ہے اور ڈی خان کا ہے، اس نے گینس ورلڈ میں قائم کیا ہے. وزیرستان کے بچے نے گولڈ میڈل لیا ہے کہ ہمیں بھی موقع دیا جائے کہ ہمیں، تو انشاءاللہ آپ کی اس کے بعد میں ان کو بھی بلاؤں گا کہ وہ بھی آئیں. جی دیکھیں جب تک ہم لیڈرشپ، یہ نہیں کہ فیصل کنڈی ان کو کوئی بلا رہا ہے، جب وہ گورنر ہاؤس آتے ہیں، دیکھیں ماضی میں گورنر ہاؤس میں ایسی ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی تھیں. لوگ کہتے ہیں بھائی اس 4 دیواری کے اندر کیا ہوتا ہوگا، کیا کون سی دنیا ہوگی، کیا چیز ہوگی. تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہیں، ہم ان کو سپورٹ کریں. اور ڈیفینیٹلی میں تو صبح کو، ہمارے ملک کا پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ ایکٹیویٹیز دیکھیں نا اسپورٹس کی، مجھے اگر ہاکی نہیں آتی نا، میں اس کا پیٹرن چیف بن گیا ہوں. آپ کرکٹ کو دیکھیں، آپ کے بچے، آپ کے جو لڑکے ہیں وہ جا کر افغانستان کی ٹیم کھڑی کر دیتے ہیں اور کیا پتہ اگلا ورلڈ کپ وہ جیت جائیں. اور ہم باہر سے منگواتے ہیں کوچز کہ آپ ہمیں ٹرین کریں. یہ ایک المیہ ہے ہمارے ملک میں. اچھا فیصل بھائی، یہ والی جو چیز آپ نے مینشن کی بہت امپورٹنٹ ہے اینڈ اس کے اوپر کام ہونا چاہیے. لیکن ابھی انڈیویجولی لوگ آپ کو اپروچ کریں تھرو یور سوشل میڈیا پلیٹ فارم، جس کو ہیلپ چاہیے یا جو کہ پروگریس کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ہی اسپورٹس کے اندر، بٹ از دیر اینی فارمل وے جس طرح، یا آپ کوئی ایسی کمیٹی یا کوئی اس طرح کی چیز بنا رہے ہیں جس میں جو یہ اسپورٹس مین ہیں، خاص طور سے کے پی کے جو اسپورٹس مین ہیں، دے آر ویری پرومیننٹ اینڈ وہ اپنے سوشل میڈیا پہ پریزنس کی وجہ سے ان کی جو اچیومنٹس ہیں وہ کافی لوگوں کے سامنے آئی ہیں جو پہلے نہیں تھیں. تو اس کو فارملائز کرنے کے لیے اینی انیشیٹوس؟ دیکھیں یہ تو ایک مطلب ہے کہ خوش قسمتی ہے کہ سوشل میڈیا اس دنیا میں موجود ہے. ہر چیز کا پازیٹیو اور نگیٹیو یوز ہوتا ہے اور ان کی اپروچ جو ہے وہ ہر جگہ آپ تک، مجھ تک، کسی اور تک جاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی میں نے جیسے بات کی کہ میں ان کو بلاتا ہوں، میں نے ان کے ساتھ انگیجمنٹ کی ہے، ان کو بلاتے ہیں، ان کو سپورٹ. میں نے آپ کو بھی کل آف دا ریکارڈ وغیرہ پہ پروگرام بھی اسٹوری سنا ہے ہمارے بچوں کی کہ کس طریقے سے انہیں گولڈ میڈل جیتے ہیں. یہاں پر جو ہمارے، کیونکہ 18 امendment کے بعد پھر میں کہوں گا کہ اسپورٹس جو ہے صوبائی حکومت کی گولڈ. اب پرابلم یہ ہے کہ جب وہ صوبائی حکومتیں اسپورٹس کرتی ہیں، کروڑ روپے خرچ کر لیتی ہیں اور ایسے ایونٹ پہ کرتی ہیں کہ جس میں صرف آتش بازی اور غبارے اڑا دیے اور پھول پھینک دیے اور اپنے رشتہ داروں کو میڈل کر دیا. صحیح. اب بات یہ ہے کہ جو کمپیٹنٹ ہیں ان کو کوئی پوچھتے نہیں ہے. بڑا افسوسناک ہے ہمارے کہ اس دن جو ہمارے ریسنٹلی جو اولمپکس میں گولڈ میڈل جیت کے ہمارے پاس آئے ارشد عظیم صاحب، تو سی ایم صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ ایک بڑی غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ تھی. میں اگر اس وقت بیٹھا ہوں گورنر ہاؤس میں تو ایز اے گورنر میں نے اسٹیٹمنٹ دی، میں نے فیصل کو نہیں دی. اور یہ سے کہ میرا مطلب ہے کہ میرے فلاں کا خزانہ ہے کہ میں پیسے لوگوں کو دوں. بھائی صاحب آپ کے ملک کا نام روشن کیا، اس کی وہ نہیں ہے کہ کیا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اب وہ آ رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی ریسورسز نہیں ہے گورننس کے پاس. تو میں پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں، یہاں پر ہماری بزنس کمیونٹی ہے ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ سے ریکویسٹ کر لیجیے سے کہ آپ ایک بچے کو جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیں، بچی کو اڈاپٹ کر لیں، یا یہ جا رہے ہیں کیا نام ہے کسی اس پہ. میرے پاس ایک بچہ آیا، وہ کوک کا بیٹا تھا. اس نے کہا میں جب گولڈ میڈل جیتنے جا رہا تھا تو میرے دوستوں نے 200 روپے چندہ کر کے مجھے شوز خرید کے دیے اور میں گولڈ میڈل جیت کے آ گیا. ٹھیک ہے. تو ایسے لوگ، مطلب ایک کوک کا بیٹا ہے، ڈرائیور کا بیٹا ہے. اب کل بھی آپ نے اسٹوری سنی، ایک بچی کی اسٹوری سنی. ایک بچی ہے چترال میں جو کہ ابھی فٹ بال کا جو ہے وہ بنا رہی ہے، اپنا اکیڈمی بنا رہی ہے خواتین کے لیے. بہت سے ایسی ہمارے پاس یوتھ موجود ہے جس کو ہم یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اب ان کو اگر آپ سپورٹ نہیں کریں گے، ایک حد تک یہ لڑیں گے، ان کے والدین بھی آخر بے بس ہو جائیں گے، بولیں گے میرے پاس کیا خرچہ ہے بولیں، تو پھر یہ کیا کریں گے. تو ان لوگوں کو ہم نے سپورٹ کرنا ہے. ہم نے یہاں پر اپنی تاریخ کو دوبارہ اجاگر کرنا ہے. میں نے بھی ریسنٹلی علامہ اقبال اور خوشحال خان خٹک کے اوپر ایک سیمینار کرایا. اب ہم رومی پہ بھی کرانے جا رہے ہیں اور
हमारे रहमान बाबा हैं या बाकी जितने भी मुल्क के हमारे मुख्तलिफ शायर शायर हैं, ये हमने कल्चरल एक्टिविटीज़ करनी है। उसके साथ साथ जो है हम चाहते हैं कि ऐसी किस्म के इंगेजमेंट्स हों, हम ये चीज़ें करें। बिज़नेस के हवाले से हम बात करें, मतलब है कि मेरी कोशिश है कि मैं भी रिसेंटली ताजिकिस्तान गया था कि पाकिस्तान और ताजिकिस्तान की कनेक्टिविटी हो। आपको पता है कि लाहौर और दोशंबे का सफ़र तकरीबन एक बराबर, अगर यहाँ से आप जाएँ तकरीबन ओके 400 एंड समथिंग 500 किलोमीटर वो है, 400 समथिंग 480 90 या 500 किलोमीटर लाहौर है। तो हम अगर सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्टिविटी करें, अगर हम अल्लामा इकबाल को इतना मानते हैं तो उसकी शायरी को अगर हम प्रॉपरली पढ़ लें, जी, उसको उर्दू में तर्जुमा कर लें, तो वो सेंट्रल एशियन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मुतल्लिक़ उसने शायरी की है, अगर उसको हम फॉलो ही कर लें तो मैं कहता हूँ कि हमें ना चाइना की तरफ देखना पड़ेगा, ना अमेरिका की तरफ देखना पड़ेगा, ना यूरोपियन मुल्क की तरफ देखना पड़ेगा। सेंट्रल एशियन और हम और अफगानिस्तान अगर एक हो जाते हैं और बिज़नेस करते हैं, उनके साथ भी हमारा बिज़नेस हमारा क्या है, चाइना के साथ भी हमारे बड़े करीबी ताल्लुकात हैं, अच्छे ताल्लुकात, ब्रदरा ताल्लुक हैं, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। कनेक्टिविटी भी हमारे साथ CPEC पे काम कर रहे हैं, US भी कर रहे हैं। लेकिन ये हमारे पास पड़ोस है। आप मुझे बताएं कि कौन सा मुल्क, आप कराची जाएंगे, यहाँ से आपको 1.5 घंटे की फ़्लाइट होगी, 2 घंटे की, और दोशंबे 1 घंटा 15 मिनट की फ़्लाइट है। कनेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन जैसा आपने मेंशन किया कि गैर जिम्मेदाराना बयान के ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं। यू आर हैविंग दिस रिफ्ट बिटवीन अली अमीन गंडापुर साहब और आपके बीच में। हाउ इट ऑल स्टार्टेड, ये शुरू कब से हुई चीज़, एंड ये इतनी ज़्यादा एस्केलेट कब कर गई? थोड़ा सा इसके बारे में बताएं। मैं तो बिल्कुल इंजॉय करता हूँ। मैं जब सारे दिन दफ्तर से थकता हूँ, मैं शाम को उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है तो आई टेक इट एज ए कॉमेडी शो। अच्छा, सो आई एंजॉय इट वेरी मच, आई डोंट टेक इट ऑन नर्व्स। ठीक है। लेकिन ये एस्केलेट क्यों इतनी कर गई, या भले उनकी तरफ से या जैसे आपने देखिए, भी मैं apply कुछ नहीं, किया देखिए उसमें मैं तो, मुझे तो कोई इशू नहीं। मैंने जब गवर्नरशिप को ओथ लिया, जी, उसके बाद मैंने एक स्टेटमेंट, ओथ के बाद एक डेफिनेटली मीडिया टॉक होती है, मैंने मीडिया टॉक की। एक हफ्ते से मैंने एक बड़ा पॉजिटिव उनको मैसेज दिया कि मिलकर हम सूबे की तरक्की करें। सियासत इलेक्शन हम लड़ लेंगे, इलेक्शन आएगा तो फिर देख लेंगे, हम कभी जीतेंगे कभी हारेंगे, चीज़ें चलती रहेंगी। लेकिन इस वक्त हमें अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है कि हम अपने सूबे की और अपनी मुल्क की, खासकर सूबे की और अपने इलाके की खिदमत कर सकें। हम समझते हैं कि साउथ डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ KP हमेशा जो है वो इग्नोर रहे हैं, और इस अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि गवर्नरशिप और चीफ मिनिस्टरशिप दोनों साउथ की तरफ आई हैं। और मैंने कहा कि अगर सूबे को कोई मसाइल हैं फेडरेशन की तरफ से तो मैं ब्रिज का किरदार तो हूँ, मैं उनकी वकालत करूँगा। कोई भी फंड्स की आज जो चीख रहे हैं कि हमारे पास तनख्वाहें नहीं है, चीज़ें नहीं हैं, तो चीखने से और चिल्लाने से कुछ नहीं मिलता, और गालियाँ निकालने से आपको कोई फ़र्क नहीं मिलता। वहाँ पर आपको दलील और दलाइल से बात करनी पड़ती है और अपना मुकदमा लड़ना पड़ता है और आपको पैसे लाने पड़ते हैं। सही। तो उन्होंने समझा कि यार पता नहीं ये अब गवर्नर बन गए हैं तो बड़े कोई कमज़ोर हो गए हैं, तो बस वो जैसे उनके एक पार्टी के अंदर होता है जब किसी मिनिस्टर को भी नहीं छोड़ते, और मैनेज MPs और यूथ के जो हैं उनको भी जिससे लहजे बात करते तो उसी लहजे में शुरू हो गए। तो फिर चीज़ें जो है ना, फिर हमने भी कुछ हद तक बर्दाश्त भी, हमें पता है कि वो कितने पानी में है। शायद बाकी को नहीं पता, तुम्हारे तो इलाके का है, हमें तो पता है कितने पानी में। फिर जब मैंने शुरू किया, फिर उन्होंने लोगों से फ़ोनें करवाना शुरू कर दी कि जी ऐसे बयान देता है, ऐसे दे। मैं जब आप किसी के ऊपर एक उंगली उठाएंगे तो 4 उंगलियां तो आपकी तरफ ही होंगी। लेकिन आपको लगता है कि लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन द गवर्नमेंट, विद इन द गवर्नमेंट, इनफैक्ट इसकी वजह से जो प्रोग्रेस है प्रोविंस की वो इफेक्ट होती है? आई थिंक इट्स लैक ऑफ विजन। ओके, आप मुझे बोलेंगे ना कि आप बड़े नालायक हैं, नाअहल हैं, मैं बोलूँगा ठीक है मैं हूँ, लेकिन मेरे पार्टी का लीडर तो लायक है, अहल है। अगर आप बोलेंगे वो भी नहीं है, मैं बोलूँगा मोहतरमा शहीद हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से शुरू हो जाऊँगा। आसिफ अली ज़रदारी साहब की बात करूँ जो इस सूबे का मोहसिन है, जिसने 18वीं तरमीम की है, NFC अवार्ड दिया, इस सूबे को नाम दिए, इस सूबे को पहचान दी है। फिर अगर मैं उसको कहूँ कि बलूचिस्तान में उसने जो काम किए, आप अगर हिस्ट्री में अगर तारीख़ लिखी जाएगी जब पीपल्स पार्टी की जो डेमोक्रेसी के लिए और इन चीज़ों के लिए जो तारीख़ है, आप मुझे बताएं कि कभी भी ज़िंदगी में आपने देखा कि इतनी बड़ी नकल मकानी स्वाद से हुई हो और विद इन वीक्स उनको दोबारा वापस आबाद कर दिया गया हो। लेकिन इनके पास विजन ही नहीं है। देखिए मुझे बताएं ना, ये अपनी चीज़ें शेल्फ करें ना, अपनी चीज़ें बताएं लोगों को हमने क्या किया है। अब 10 साल तो हो गए ना जी, अब ये जा रहे हैं थर्ड उसमें, इस सूबे में अपने अप्रोच बता दें कि हमने 10 साल में सूबे में ये चीज़ की है। 1 बिलियन ट्री को ये पहले बेचे थे, आज उस दरख्त का नाम लेने वाला कोई नहीं है बिलियन ट्री का। अच्छा, 1-2 महीने पहले भी आपके ऊपर अराउंड 1 बिलियन 1 अरब रुपए का जो है वो लॉ सूट भी फाइल हुआ था, तो वो कहाँ तक पहुँचा? आपने भर दिए पैसे या अभी केस चल रहा है? मैंने कहा कि मैं तो उसको, मुझे अभी तक मिला भी नहीं है गालिबन, या मैं देखूँगा ऑफिस में शायद पढ़ो। मैंने कहा हद तक उसकी होती जिसकी इज़्ज़त हो, तो हद तक इज़्ज़त का दावा करे। दूसरी बात है, उन्होंने कहा कि मुझे कोई ज़हनी खौफ मिले, तो मैंने कहा आप 50 करोड़ रुपए ज़हनी खौफ के आप मांग रहे तो सिंध में फ्री इलाज होता है, तो मैं आपको सिंध भेज देता हूँ।
تو یہ بچگانہ چیزیں ہیں، یہ ہو گیا مجھے ہو گیا. تو یہ چیز دیکھیں، اگر آپ پازیٹیو کام کریں گے ہم پازیٹیو جواب دیں گے. اگر آپ کہیں گے کہ نہیں میں گالیاں بکوں گا، ہم گالیاں نہیں بکیں گے، لیکن ہمارے پاس پتہ ہے کہ ہمیں کون سا بٹن آپ کو آف کرنا ہے، کون سا آن کرنا ہے، وہ ہمارے پاس وہ بٹنز ہیں. اچھا، آپ کی جو اب سچویشن ہے، کافی حد تک ہم نے دیکھا کہ آپ اپنے صوبے میں کام کر رہے ہیں اینڈ باقی گورنرز بھی اپنے اپنے صوبوں میں کام کر رہے ہیں. یہاں پہ کچھ ریسٹرکشنز ہیں کام کرنے کی، جس طرح ہم بات بھی کر رہے تھے آف دا ریکارڈ کہ یہاں پہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں آپ فری ایکسیس کمپلیٹلی نہیں دے سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کو یا انڈیویجولس کو، نوئنگ دا فیکٹ کہ یہاں کی پاپولیشن کتنی ہے یوتھ بیسڈ. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کون سے ایسے انیشیٹیوز ہیں جس میں آپ پھر بھی لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں بغیر ان کو گورنر ہاؤس میں بلائے ہوئے، یا کوئی اس طرح کے انیشیٹیوز؟ دیکھیں ہم یوتھ پہ کر رہے ہیں. آپ نے گورنر ہاؤس سندھ کی اس دن بات کی تھی، یا یوتھ کی بات کی، یا باقی چیزیں کی. ہم ابھی ایک پلان لے کے آ رہے ہیں. میں کیونکہ چانسلر یونیورسٹیز کا، تو غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ کے میں کنوکیشن پہ گیا ثوابی میں ٹوپی میں. ان کا میں نے جب آئی ٹی باقی بھی بہت بہترین ان کا چل رہا تھا، ان سے میں نے ریکویسٹ کی کہ جو ہمارے جو بچے ہیں، کیونکہ آج کل آئی ٹی کا دور ہے جی، اور میں نے کہا کہ ہمارے بچے جو ہیں ان کو ہم آئی ٹی کلاسز کا وہ کریں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ایک اس پہ کام کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو بھی 34 یونیورسٹیز ہیں ان کے جو کمپیوٹر جو ڈپارٹمنٹ ہے، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں ہم اپنے بچوں کو فری ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آئی ٹی کورسز کروائیں گے. اور جب وہ کورسز مکمل کریں گے تو ان کے بعد ان کو ہم جی آئی کی ڈگری دیں گے. فیکلٹی جو ہے جی آئی کی ٹرینڈ ہوگی ان کی، اور جی آئی کی ڈگری دنیا میں ہر جگہ پہ ریکگنائز ہے. تو ان کو وہی ڈگری دیں گے کہ انہوں نے جے کی سے جو ہے وہ اپنا ٹیسٹ جو بھی ہے پروسیس کریں گے. تو وہ چیز ہم لے کے آ رہے ہیں. ہم نے بہت سی اور چیزیں ہم کرنے جا رہے ہیں. اسپورٹس کے حوالے سے میں پھر کہوں گا کہ یہاں پہ دیکھیں، جو لوگ اب کہتے تھے کہ ہم اسپورٹس کی بات کرتے ہیں، یوتھ کی بات کرتے ہیں، 15 سال سے یہاں پہ فرسٹ کلاس کرکٹ نہیں ہوئی صوبے میں. ورلڈ کپ اٹھا کے پھر رہے ہیں کہ ہمارا ورلڈ کپ ہم نے جیتا ہے. ورلڈ کپ نے ایک ٹیم نے جیتا ہے، کسی شخصیت نے نہیں جیتا. ارشد ندیم کی بات کریں تو ایک شخصیت نے جیتی، کیونکہ وہ 1 مین شو تھا. وہ ایک پوری ٹیم تھی 11 لوگوں کی، انہوں نے جیتے. اور آپ کہتے ہیں کہ آپ چلو آپ نے جیتے، آپ نے 11 سال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، آپ 15 سال آپ نے یہاں پہ فرسٹ کلاس کرکٹ نہیں کرائی. آپ کی آدھی ٹیم کرکٹ کی پشتون ہے. آپ پی ایس ایل کے میچ یہاں پہ نہیں کرا سکے، آپ کوئی فرسٹ کلاس کرکٹ یہاں پہ نہیں کرا سکے. آپ کے کھیلوں کے میدان غیر آباد ہیں. جب کھیلوں کے میدان غیر آباد ہوں گے تو پھر آپ بتائیں کہ آپ کی یوتھ کس طرف جائے گی. کتنے گراؤنڈز ہیں ہمارے پاس پشاور میں؟ ایک گراؤنڈ ہے، اسٹیڈیم ہے جو پرانے اسٹیڈیم ہے، اس 2017 سے بند رہے اور ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. 2 گراؤنڈز آپ کے پاس ہیں، آبادی دیکھیں اور 2 گراؤنڈز دیکھیں. تو جب تک آپ یوتھ انگیجمنٹس نہیں کریں گے، وومن امپاورمنٹ پہ بات نہیں کریں گے، اسپورٹس پہ بات نہیں کریں گے، باقی چیز آپ اگر بزنس کمیونٹی کو یہاں پر اٹریکٹ نہیں کریں گے، یہاں پر فیکٹریاں نہیں لگیں گی، آپ یوتھ کہاں پہ کتنے لوگ آپ سرکاری نوکریاں دے سکتے ہیں؟ جب تک یہاں پر فیکٹریز نہیں لگیں، جہاں پر آپ آئی ٹی کورسز لوگ نہیں کریں. آپ ووکیشنل ٹریننگ، اب ووکیشنل ٹریننگ از ویری مچ امپورٹنٹ. ایک اور چیز میں بتاؤں، اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں، اور ہم اپنے یونیورسٹیز میں ووکیشنل ٹریننگ بھی شروع کروا رہے ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں تھرو نیفٹیک کے ذریعے. دنیا میں اس وقت آپ کو بتائیں کہ آپ کو جرمنی میں 4 لاکھ نرسز چاہیے، 2 لاکھ نرسز آپ کو سعودی عربیہ میں چاہیے اس وقت. بالکل 80,000 لاکھ کے لگ بھگ آپ کو ڈرائیور چاہیے. ٹیکنیکل ٹریننگس کی طرف جا رہے ہیں لوگوں کی. ہم ٹیکنیکل ٹریننگ جا رہے ہیں. میں نے آلریڈی فورن آفس کو لیٹر لکھا تھا، انہوں نے ابھی ریسنٹلی مجھے رپلائی کیا. میں نے ان سے پوچھا کہ فیوچر میں اور اب آپ کو کون کون سے ایسے لوگ فورن کنٹری میں چاہیے جن کی ڈیمانڈ ہے، تاکہ ہم ان لوگ اسی طریقے سے. اگر میں پہ ٹیکنیشین ٹرین کروں، بولے نہیں مجھے پینٹر چاہیے، تو کیا فائدہ ہوا؟ تو ہم اسی چیز پہ ہم لوگوں کو ٹرین کریں اور اس طریقے سے ٹرین دیں جو وہاں پہ ایکسیپٹیبل ہو. آپ کی ہاسپٹل والی نرسز وہاں پر جائیں گے، اگلے جہاز میں واپس آ جائیں گے. جی، ان کو اپنے نرسز ٹائپ نرسز. تو یہ تو صرف یہ ہے، دنیا میں بہت سے ٹیکنیکل لوگ چاہیے. اب وہ کام ختم ہو گیا کہ آپ جائیں گے وہاں پر کسی شاپ میں کھڑے ہوں، جیسے آپ نے بھی یو ایس میں رہتے ہیں. بالکل. بچے آ جاتے ہیں، انلیگل امیگرینٹس آ جاتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ نوکری چاہیے، اور ان کو ہاف سے بھی کم ریٹ پہ آپ اس کو کیش پہ پیسے دے رہے ہوتے ہیں. جی. اور اس طریقے سے اگر آپ اس کو ووکیشنل ٹریننگ ہو، اس کے اسکلز ہوں، تو وہ زیادہ چیزیں سیکھ سکتے ہیں. تو ہم اس پہ بھی جا رہے ہیں کہ ہم ووکیشنل ٹریننگ کریں بچیوں کو، تاکہ وہ جا کے کسی فورن کنٹری میں جائیں اور زر مبادلے بھی کما سکے چیزیں. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت نرسز کی صرف جرمنی میں جو پے ہے وہ 6,000 یورو ہے اگر وہ اسٹریٹ وے جب جاتے ہیں. تو بہت سی ایسی چیزیں جس پہ ہم نے کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس پہ فوکس ہے. ہم یہاں پہ ٹیم ہم نے بنائی ہوئی ہے، ہم یہاں پہ ٹیم اپنی میں اس کو میں نے اسپیسیفکلی ان چیزوں کے لیے ڈفرینٹ اس کو رکھا ہوا ہے.
और उसी पे उनका फोकस होगा. अच्छा, टीम से जो है फीडबैक लेना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, एंड ऑफ कोर्स जैसे आपने मेंशन किया कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जिसके ऊपर आपको कांस्टेंट फीडबैक्स लेने की ज़रूरत है, एंड ऑफ्टन आपको रिपोर्ट्स भी रिक्वायर्ड होंगी कि प्रोग्रेस कहाँ तक पहुँची है. तो उसके ऊपर क्या है ऐसा जिसके ऊपर आप काम कर रहे हैं कि आपको रिपोर्ट्स भी मिलती रहें एंड साथ साथ कि ये एक सिर्फ बात नहीं रह जाए, इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन. देखिए, ये कोई वन मैन शो नहीं होता है. आपने चीज़ें जो है मुख्तलिफ लोगों को जिम्मेवारी देनी पड़ती है. अगर मैं बोलूँ कि मैं हर फन मौला हूँ और सब कुछ मैं आई कांट डू इट. मेरे पास यहाँ पर टीम मौजूद है, हर किसी के लिए डिफरेंट वो किया हुआ है कि आपके ज़िम्मे ये है, आपके ज़िम्मे ये, आपके ज़िम्मे ये है. और फिर क्योंकि आईटी का दौर है, सो आई पुट इट ऑन, वो अलर्ट डालना पड़ता है कि आपने हफ्ते बाद ये रिप्लाई कर, तो अलर्ट आ जाता है कि हफ्ते बाद उज़ैर साहब ने मुझे इस चीज़ पे बताना है कि व्हाट इज़ द पोजीशन. सो वो खुद भी बताते हैं, बट एटलीस्ट वो जो है वो हमारा वो बीप आ जाता है कि यू हैव टू टेक दिस नोट फ्रॉम जो भी फीडबैक है लेने. जी, वो भी है. इस आलिशान बिल्डिंग में जिसमें आप बैठे हैं, मैं जब एंटर हुआ तो यहाँ पर क्या कहें, सोशल मीडिया नाम की कोई चीज़ नहीं थी. न यहाँ पे ट्विटर अकाउंट है गवर्नर हाउस का, ना फेसबुक, ना इंस्टा, कुछ नहीं था. दुनिया से कटी हुई थे माजी गवर्नर, लेकिन उन्होंने इसी सरकारी चीज़ को भी पर्सनल उसके लिए इस्तेमाल किया. जैसे अब मेरे पास अपना फेसबुक अकाउंट भी है, इंस्टा भी है, ट्विटर भी है, सब. लेकिन वो आपका प्राइवेट, वो मेरा प्राइवेट है. मैं अपने ऑफिशियल चीज़ कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ इसके ऊपर, बट आई कांट यूज इट ऑफिशियल. तो मैंने आके अभी यहाँ पर ट्विटर अकाउंट भी बन गया है, इंस्टा भी बन गया है, फेसबुक भी बन गया है. और इनफैक्ट आई हैव सीन पीपल वर मेकिंग, आपकी टीम में से लोग जो है वो उसको अपडेट भी कर रहे होते हैं कॉन्स्टेंटली, क्योंकि अकाउंट बनाना एक चीज़ है और इसके ऊपर अपडेट्स डालने का अलग चीज़ है. तो लिंक्डइन है, और मैंने अपनी टीम से कहा कि आपने मेरे साथ ही दौड़ना है, क्योंकि मैं पॉलिटिकल वर्क था, तो सारे हमारा काम ये होता है कि हम 8 से 10 अगर इधर 8 से 10 मीटिंग्स कर रहे हैं, कराची जा रहे हैं या लाहौर जा रहे हैं या फिर इस्लामाबाद जा रहे हैं या बाहर जा रहे हैं, तो मैंने कहा यू हैव टू. तो इसलिए मैंने कहा आपको जितनी टीम चाहिए, एक ही जगह आपको 4 बंदे चाहिए, 4 बंदे रखें, लेकिन यू हैव टू अपडेट. अच्छा, स्टाफ कितना इम्यून हो गया है एंड कितना अडेप्ट कर लिया है आपकी वर्क एथिक्स को अभी तक? कुछ तो मेरे साथ अपने दोस्त हैं, वो जो पुराने थे वो तो उनको पता है. कुछ नए हैं, वो अब समझ गए कि उन्होंने काम ही करना है. वरना रिप्लेसमेंट हर जगह मौजूद होती है. अगर मैं कहूँगा कि मैं एक निकम्मा आदमी हूँ तो मेरी रिप्लेसमेंट 10 और ही मौजूद हैं. सही है. आप अगर काम नहीं करें तो आपकी रिप्लेसमेंट 10. एब्सोल्युटली. आप जो ये काम कर रहे हैं, ये कंपटीशन का दौर है. आपकी तरह कई आजकल जो है ये ब्रॉडकास्ट चल रहे हैं चीज़ें, तो इट्स कंपटीशन, और लोग उसको देखेंगे जिसका जो है वो कंपटीशन में होगा, जिसका कुछ होगा. तो वो चीज़ भी है. दूसरा, हमने भी ऑफिशियल ईमेल भी परसों ही बल्कि लॉन्च कर दिए, उस पर भी हम शुरू होने जा रहे हैं. तो जो भी हमें ईमेल सोशल मीडिया के ज़रिए रब्ता करता है, जो मैंने बताया यूथ की चीज़ों की, तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमारी कम्युनिटी से ज़रिए. हर कोई तो नहीं आता बाहर गेट पे कि जी मैं आ गया हूँ ये चीज़ें, लेकिन वो आते हैं, उनकी ईमेल्स आती हैं, उनके मैसेजेस आते हैं, तो वी एंटरटेन देम, और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम करते रहें इस चीज़ को. अच्छा, यूथ एंगेजमेंट के ऊपर आपने बात की थी, लेकिन एक करंट लीडर जो इस टाइम पे जेल में मौजूद हैं, एंड मैं बात कर रहा हूँ इमरान खान साहब की. व्हाट्स योर स्टांस ऑन दैट जब आप ये सिचुएशन देखते हैं, एंड आपकी जो गवर्नमेंट यहाँ की है एंड ये पॉपुलेशन यहाँ की है, इनफैक्ट वो समहाउ उस लीडर को पसंद भी करती है, एंड काफ़ी पसंद करने वाले लोग मौजूद हैं दुनिया में उस लीडर के. क्या सिचुएशन देखते हैं हम, इसको किस तरह देख रहे हैं आप? देखिए, वोटर्स हैं या फॉलोअर्स हैं, वो चलते रहते हैं. आप मुझे बताएं, आप कराची में रहते हैं जी, सिंध हुकूमत में कितनी तनकीद होती है. हम टीवी जो है शुरू बिस्मिल्लाह सिंध हुकूमत के जो है वो नाकामियों से शुरू होती है, और रात को सोते वक्त हमारी हुकूमत सिंध की ख़त्म करके उठ रहे होते हैं. मीडिया सारे चैनल से ये हैं वो हैं उसके, और हर इलेक्शन में वो पहले से ज़्यादा सीटें जीत के आते हैं जी. और मैं ये कहता हूँ कि ठीक है, मीडिया में जो भी है ठीक है. आप मीडिया वाले आप जज बन जाएं, आप चारों सूबों के विज़िट कर लें, आप देख लें हेल्थ फैसिलिटीज़. आप कराची में रहते हैं, आप मुझे बताएं NACVD, SIUT, साइबर नाइफ, किडनी. आप मुझे बताएं 1 रुपये भी कोई वहाँ का शहरी चार्ज करता है? मैंने सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल दिए कि आप देखें कि पाकिस्तान पूरे से सिंध कितने लोग इलाज करने के लिए जा रहे हैं, और पंजाब कितने जा रहे हैं, KP कितने जा रहे हैं, और बलूचिस्तान कितने जा रहे हैं. अगर ज़्यादा लोग सिंध जा रहे हैं या KP जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इन KP का हेल्थ फैसिलिटी अच्छी होगी. अगर सिंध जा रहे हैं तो उनकी फैसिलिटीज़ अच्छी होगी, अगर पंजाब जा रहे हैं उनकी फैसिलिटीज़ अच्छी होगी. तो उसका आप निकालें, आपको पता चल जाए क्या फैसिलिटीज़ है. और मैं गारंटी से कहता हूँ कि सिंध की उनसे काफ़ी बेहतर है, क्योंकि मैं खुद पेशेंट सिंध भेजता हूँ KP से, क्योंकि हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज होता है. अच्छा, जब आप सिंध जाते हैं तो आपको इसके अलावा कोई और लैकिंग्स नज़र आती हैं सूबे के? देखिए, हर चीज़ में देखिए, मैं कोई नहीं कहता कोई सूबा जो है सब चीज़ों में बेहतर हो सकता है. मैं नहीं कहता कि सिंध 100% है, उसमें भी लैकिंग है.
لیکن دیکھیں اگر یہاں کا ایجوکیشن سسٹم فار ایگزامپل ٹھیک ہے, یہاں کا اگر ہیلتھ سسٹم یہاں پر ٹھیک ہے, اگر کوئی اور ایسی فیسلٹی یہاں پر ٹھیک ہے, سندھ کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. اگر سندھ کی اچھی ہے تو ہمیں تنقید نہیں کرنا چاہیے اور اس چیز کو اڈاپٹ کر لینا چاہیے تاکہ لوگوں کو سہولیات ہوں. جو آپ نے بات کی ہے پی ٹی آئی کے عمران خان کی, بالکل اگر ان کے فالوورز ہیں, لیکن میں صرف سوال یہ کرتا ہوں کہ میں ابھی آیا ہوں اور پریکٹیکل یہاں پر بیٹھا ہوں. نارملی میرا آف اینڈ آن آنا جانا تھا, مجھے اپنے پارٹی کے لوگ, اپنے پارٹی کے پارلیمنٹیرینز ہیں, بھی ایسی چیزیں کہ تو ہم بھی گھومتے تھے, ہمیں پتہ ہوتا تھا یہ چیزیں. اور اب تو میں بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ وہ بیس میں چلے کہ ہم نے چیک کیا ہے. آپ کو میں نے بتاؤں کہ اگر ہماری یوتھ, اگر ان سے آپ پوچھیں اور اس کو پوچھیں کہ آپ کے پاس 34 یونیورسٹیز ہیں صوبے میں, 26 آر وداؤٹ وائس چانسلرس, آپ ہیلدی کمپٹیشن کریں, آپ نے 3 ارب روپے اپنے یونیورسٹی کے لیے رکھیں, 34 یونیورسٹی پہ آپ نے 3 ارب روپے تقسیم کر دیں, اور آپ دیکھیں کہ آپ کا مقابلہ کس کے ساتھ ہے, 3 صوبوں کے ساتھ. بلوچستان جو پھر بھی کہتے ہیں کہ بہت غریب ہے اور بہت چیزیں ہیں اور وہاں پہ ایجوکیشن سے انہوں نے 5 ارب رکھے ہیں. پنجاب کے میجورٹی یونیورسٹیز جو ہیں وہ ان میں کوئی وہ نہیں ہے, وہ ڈیفیسٹ میں نہیں ہے, پروفٹ میں جا رہے ہیں. انہوں نے 7 ارب رکھے ہیں. سندھ نے 32 ارب روپے رکھے ہیں یونیورسٹیوں کے لیے. تو آپ ہیلدی کمپٹیشن کریں نا, آپ 30 ارب رکھے تھے, 40 ارب رکھے تھے, 3 ارب. یہاں پر ایک منشور کے ذریعے حکومت آئی تھی کہ ہم گورنر ہاؤس, سی ایم ہاؤس, پھر پرائم منسٹر ہاؤس اور پریزیڈنٹ ہاؤس کو ہم لائبریریز بنائیں گے, یونیورسٹیز بنائیں گے. یونیورسٹی تو نہیں بنائی, اب یونیورسٹی کی زمینیں بیچنا شروع کر دی ہیں کہ ہم یونیورسٹی کا ڈیفیسٹ یونیورسٹی کی زمینیں بیچ کے کریں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ یونیورسٹی کی جو پراپرٹی ہے, اگر اسلام جو ہے پشاور یونیورسٹی ہے یا ڈی خان یونیورسٹی ہے یا مالاکنڈ ہے یا واٹ ایور, جی, آپ ان کی پراپرٹیز نکالیں کہ ان کے پاس پراپرٹیز کتنی ہیں, وہ کہاں پر انہوں نے کس کو کرائے پہ دی ہوئی ہیں, کس قیمت پہ دی ہوئی ہیں. جو مجھے انفارمیشن ہے پرائیویٹلی, اگر وہ ایک مارکیٹ ہے جس کی شاپ کی ایک ہی قیمت اگر کرائے کی 2 لاکھ روپے ہے, تو میں نے آپ کو 10,000 پہ دے دیے. اچھا, تو آپ اپنی پراپرٹیز پہلے چیک کریں کہ آپ کی پراپرٹیز کدھر ہیں اور کس چیز کے استعمال میں ہیں. آپ زمینیں بیچ کے اور آپ یونیورسٹی نہیں چلا سکتے ہیں. آج کے پی گورنر جیسے آپ نے مینشن کیا کہ سیکیورٹی لیبس از ون آف دا کی ایشوز, لیکن اس کے علاوہ کون سے ایسے مسائل ہیں جو آپ کو پہلے سے ملے ہیں؟ سیکیورٹی از آف کورس دا ٹاپ پرائرٹی ابھی جو آپ سالو کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے اینڈ کر بھی رہے ہوں گے, لیکن اس کے علاوہ کس کی طرف آپ کی توجہ ہے جو آپ کو تنگ کر رہی ہیں؟ دیکھیے مجھے کوئی چیز دیکھیے, مجھے اس چیز کا دیکھیں کے پی ایک بہت ہی ٹرکی صوبہ ہے اور بہت ہی مطلب ہے کہ ایسا صوبہ ہے امپورٹنٹ انفیکٹ پروونس بھی ہے, اور بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یو آر ایٹ دی بارڈر آف افغانستان. ٹھیک ہے, اور آپ نے یہاں پر جنگ لڑی ہے, آپ نے فاٹا کی مرجر کی ہے, آپ نے فاٹا کی عوام کے ساتھ, یوتھ کے ساتھ, خواتین کے ساتھ, بچوں کے ساتھ ایک وعدہ کیا تھا کہ مرجر کے بعد ہم اپنی ڈیولپمنٹ کریں گے. 100 ارب روپے وفاق نے ان کے اوپر سالانہ خرچ کرنا تھا. ایک ایگریمنٹ, ایک کمٹمنٹ ہے. 100 ارب مینس کہ آپ نے کہا تھا کہ 3% آف NFC ایوارڈ, اگر آج وہ 3% آف NFC ایوارڈ کی آج کیلکولیشن کرے ریونیو کے حوالے سے تو 200 سے 250 ارب روپے بنتے ہیں سالانہ. ان کے اگر پیسے کم آ رہے ہیں تو زیادہ آ رہے ہیں. اس سال بھی حکومت نے 65 ارب روپے رکھے ہیں, لیکن جب وہ کیونکہ مرج ہو گیا ہے, پہلے فاٹا سیکریٹریٹ کے تھرو خرچ ہوتے تھے, اب مرج ہو گیا, جب وہ پیسے آتے ہیں تو صبح حکومت اٹھا کر کسی اور مد میں خرچ کر لیتی ہے, ان تک وہ پیسے امانت نہیں پہنچتی. 7th NFC ایوارڈ جو کہ 2008-9 میں زرداری صاحب نے کروایا تھا, 3 NFC ایوارڈ اس ملک میں امپلیمنٹ ہوئے ہیں. ایک محترمہ شہید کے دور میں, ایک نواز شریف صاحب کے دور میں, ایک جو ہے آصف علی زرداری صاحب کے دور میں. عمران خان صاحب کی 4 سال حکومت رہی, 3 صوبوں میں حکومت رہی, NFC ایوارڈ امپلیمنٹ نہیں کرا سکے. اس NFC ایوارڈ میں 1% ہمیں ایکسٹرا ملتا تھا آف NFC ایوارڈ آن وار آن ٹیرر, غالباً رفلی 650 روپے ہمیں ملے. آج میرے صوبے کی پولیس تنخواہیں سب سے کم ہیں, ان کے پاس گیجٹس نہیں ہیں, ان کے پاس فریزک لیب نہیں ہے, ان کے پاس ملٹس کے خلاف لڑنے کے لیے وہ ہتھیار ہیں جو ان کے پاس ہیں, ان کے پاس بلٹ پروف جیکٹ کا ہیں, جو بھی سب چیز میں ان کی کمی, APC نہیں ہے ان کے پاس. اچھا, تو اب سوال یہ ہے کہ وہ پیسے کدھر خرچ ہوئے ہیں. پھر ہم سوال کرتے کہتے ہیں سیاست کرتے ہیں اور ہم سے کیوں پوچھتے ہیں. اب آپ کے اگر یا میرے والد یا آپ کے والد جب ہوتے تو ہمیں پیسے دیتے تو پوچھ دیتے کہ آپ پیسوں پہ کیا کیا. اب ہم جب پوچھتے ہیں کہ ہمارے پولیس والے جو چیخ رہے ہیں اور یہ چیزیں اور وہ لڑ رہے ہیں اپنی جان پہ کھیل کے ملٹنٹس کے خلاف, ان کے پیسے اگر اپنی عیشوں پہ خرچ کر رہے ہیں تو سوال تو بند ہے کیوں خرچ کر رہے ہیں. وہ فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں, آپ ان کے پیسے اٹھا کے اور پد میں خرچ کر رہے ہیں. پھر کہتا ہے میں وفاق پیسے نہیں دیتا ہے. وفاق اگر وہ پیسے دے دے تو آپ کہیں کہ میں نے اس پہ خرچ کر دیا, اس پہ خرچ کر, جہاں پہ خرچ کرنے ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ جب ہم نے انصاف کی حکومت ہے, انصاف کی پارٹی ہے, تو آپ امانت میں خیانت کیوں کر رہے ہیں. ٹیررزم کے بعد سب سے بڑا مسئلہ
हमारा दोबारा जो है मर्ज डिस्ट्रिक्स में आना है फाटा फॉर्म, जब आप उस पर खर्च नहीं कर रहे हैं और अगर वो लोग समझ रहे हैं कि पेशावर डेवलप हो रहा है और हम नहीं हो रहे और हम मर्ज हो गए हैं, हम फाटा नहीं रहे हैं, तो क्या वहाँ से आवाज़ नहीं उठेगी? जब उनके बच्चे बच्चियाँ स्कूल नहीं जाएंगी, उनके बच्चे बच्चियाँ अगर कॉलेज और यूनिवर्सिटी में नहीं जाएंगी, उनको जॉब्स नहीं मिलेंगी, उनको सड़कें नहीं मिलेंगी, अस्पताल नहीं मिलेगा, कैड कॉलेज नहीं मिलेंगे, कैड कॉलेज तो हर बन चुके जी, डेवलपमेंट काम नहीं होगा। जब वो इस्लामाबाद पेशावर लाहौर वो लोग आते हैं और जब वो यहाँ देखते हैं और वो वापस जाते हैं कि हमारे साथ ये रियासत क्या कर रही है, तो क्या आवाज़ें नहीं उठेंगी वहाँ से? पीपल्स पार्टी इस वक्त इत्तेहादी जमात है एंड नोइंग द फैक्ट कि इन्फ्लेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, होमवर्क क्या है पीपल्स पार्टी का इन टर्म्स ऑफ इन्फ्लेशन को डील करने के लिए एंड आगे के जो इनिशिएटिव्स हैं उसके ऊपर काम करने के लिए कि ये मज़ीद भी आगे बढ़ सकती है? देखिए, इस पे 2-3 चीज़ें हैं। जब हुकूमत साजी हो रही थी तो PBB की सेंट्रल एक्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें बड़े 2 दिन की मीटिंग हुई और सोचा गया कि क्या करना चाहिए हुकूमत साजी में, क्योंकि वी वर एट दैट टाइम सेकंड लार्जेस्ट पार्टी, क्योंकि आज़ाद का एक ग्रुप बना था जो कि PTI क्लेम कर रही थी कि हम आ रहे हैं, हम लोग हैं जो भी हैं वगैरह। तो हमने एक कमेटी बनाई कि हम उस कमेटी के साथ कमेटी हमारी पार्टी ने बनाई कि हम इस पर देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। तो उस पर एक 1 पॉइंट क्लियर था कि हम अगर PMLN के साथ सपोर्ट करेंगे तो डेफिनेटली उनके मेंबर ज़्यादा हैं, मेजॉरिटी उनकी ज़्यादा है, उनका प्राइम मिनिस्टर अगर बनता है तो हम पार्ट नहीं बनेंगे कैबिनेट का, हम उनको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि अगर हम सपोर्ट नहीं करते तो ये मुल्क दोबारा री इलेक्शन की तरफ जाता, ओके, और ये मुल्क री इलेक्शन के मुताबिल नहीं था सर। तो उस पर क्योंकि हमारा 16 महीने का एक्सपीरियंस था, तो कुछ लोगों की पॉजिटिव राय थी, कुछ की राय गलत थी, नेगेटिव भी थी, मिक्स वो था। तो हमारा आखिरी ये फैसला हुआ कि अगर हम PMLN को अगर सपोर्ट करेंगे भी सही तो हम कैबिनेट का हिस्सा नहीं बनेंगे। अच्छा, तो उसमें क्योंकि हमें PMLN ने सिर्फ अप्रोच किया हुकूमत साजी के लिए, वही है PTI के उस वक्त आज़ाद जो अरकान थे उनको ये नहीं पता चला हम कौन सी पार्टी में जाएँ, किस तरीके से जाएँ। वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में चले गए, उन्होंने हमें अप्रोच नहीं किया हुकूमत साजी के लिए, और कोई ऐसी कोई हमारी पॉलिटिकल डिस्कशन उनके साथ नहीं हुई। तो हमने PMLN ने हमें अप्रोच किया, हमारे पास आए, तो हमने उनके साथ शामिल हुए। और बार बार मीडिया में आ रहा है कि हम क्यों हुकूमत का हिस्सा, कब बन रहे हैं, क्या हो रहा है। तो अगर हम दोबारा भी हिस्सा हुकूमत का अगर हम फैसला करते हैं कि बनते हैं, तो हमारी पार्टी की CC ने फैसला करना है और सेंटर जो है वो कोर कमेटी ने फैसला करना है कि हमने क्या फैसला हमने उसका। अच्छा, और जहाँ तक हुकूमत के हैं, हम पॉजिटिव चीज़ों पे डेफिनेटली को सपोर्ट करते हैं, हर मुश्किल फैसले भी अगर होते हैं सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर कोई चीज़ गलत हो रही हो तो हम उनको उनकी जो है वो तनकीद बराए इस्लाह करते हैं, उनको बताते हैं कि चीज़ ऐसी, इसको ऐसे करना चाहिए। आप जैसे मेंशन कर रहे हैं कि आप जो है सपोर्ट भी करते हैं एंड गवर्नमेंट बनाने में भी अभी हेल्प कर रहे हैं, लेकिन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से आपको लगता है कि आगे जाके अगर ये 2-3 चीज़ें हुई तो शायद जो है अपनी सपोर्ट हम वापस भी ले सकते हैं? ये कौन से ऐसी रेड लाइन या की इशूज़ हैं जिसके ऊपर मैं नहीं tolerance समझता, है दोनों basically? पॉलिटिकल पार्टी की लीडरशिप्स को जो है वो एहसास है कि कोई बहुत सी रेड लाइन जिस पे वो चल। लेकिन देखें, मसाइल हैं। अगर आप बात करें पंजाब की, हमारा सबसे ज़्यादा मसला अगर पंजाब में है, पंजाब में हमारी पार्टी भी मौजूद है, PMLN भी मौजूद है, वहाँ पर उनकी हुकूमत है। जी, तो PMLN के जो मेंबरान हैं उनकी तो बिल्कुल उनका जो वो है कि जी मेरे पार्टी का वज़ीर आज़म भी है और वज़ीर आला भी है, तो मेरे काम होंगे। और हमारी पार्टी कहती है कि हम उनको सपोर्ट करें, हमारे बगैर तो हुकूमत नहीं बना सकते हैं, तो मेरे काम होंगे। अब एक हल्के में मैं भी हूँ और PMLN का भी हो, तो डेफिनेटली इंटरनल तो हमारे आपस में तो लड़ाई है, हमने आपस में इलेक्शन लड़े हुए हैं, जी, तो हम कैसे एक दूसरे को मतलब है कि बर्दाश्त कर सकते हैं। तो इस वजह से हमारी वहाँ पर थोड़ी सी कभी फासले बढ़ जाते हैं, कभी कम हो जाते हैं, हल्की फुल्की झड़प भी हो जाती है। तो ये डेफिनेटली है कॉन्स्टिट्यूंसी के मसले। हमने वहाँ पर भी कमेटी बनाई है जो कि PMLN के साथ बैठकर, हमारी कमेटी बैठकर जो कम्युनिकेशन गैप भी ना हो, चीज़ें भी हों और कुछ जावे मसले उसको अमल करें। लेकिन सो फार आपका रिलेशनशिप कैसे जा रहा है PMLN के साथ? मैं समझता हूँ कि लीडरशिप के लेवल पे तो काफ़ी बेहतर है, कमेटी के लेवल भी काफ़ी बेहतर। हम बैठते हैं, अपने मसाइल डिस्कस करते हैं, इख्तलाफ भी करते हैं, एक दूसरे को इसके साथ एग्री भी होते हैं, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। पॉलिटिकल लोग हम उस वाले नहीं है कि हम आपके साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, मैं कहूँगा कि मैं आपको बर्दाश्त नहीं कर सकता, आपसे चाय नहीं पीऊँगा, आपके साथ खाना नहीं खा सकता। हमने माजी से बहुत सी चीज़ें सीखी हैं। हमने माजी में PMLN और पीपल्स पार्टी ने बहुत सी पोलराइजेशन भी देखी है, और इस चीज़ से को सीखते, ये चीज़ें जो है ना, हम कहते हैं वो देसी ज़बान में, वो लितर हमें लगे हैं तो हम सीखें चीज़ों से। हम इन चीज़ों से गुजरे हैं। हम इनको हुकूमत में जब ये थे इनको बताते थे कि हम इन चीज़ों से गुजरे हैं, और अगर आप आगे, हमने तो बर्दाश्त कर लिया। पीपल्स पार्टी के वर्कर ने कोड़े भी खा लिए, फांसी भी कर ली, उम्र कैद भी बर्दाश्त कर ली, सब कुछ कर लिए। आप ये काम नहीं कर सकेंगे, और आपने देखा प्रैक्टिकली वो नहीं कर सके। इनकलाब कहना बहुत आसान है। हम पाकिस्तान की कौम इंतज़ार में थे, कभी कहते हो फ्रांस में जो इनकलाब आया था वो शायद पाकिस्तान में आ जाए, कभी कहते वो खुमैनी इनकलाब लेके आया था, शायद वो वैसे हो जाएगा। अभी बांग्लादेश का ख्वाब देखें, बांग्लादेश देखें, आपने अपने आप को रोल मॉडल बनाना है।
ترکی میں بھی آیا تھا, لوگ کھڑے ہو گئے تھے جب اردگان کے خلاف کو ہوا تھا. لیکن اس میں جو ہے دیکھیں آپ نے اپنا آپ کہیں کہ نہیں میں نے وہ چیز کرنی ہے, وہ چیز کرنی ہے, باقیوں کو دیکھ کے ہم نے فالو کرنا ہے. آپ اپنے آپ کو پہلے ٹھیک کریں, میں پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کروں گا, آپ ٹھیک کریں گے پھر ہم آگے بڑھیں گے. ایبسلیوٹلی. لاسٹ کویشچن فار دس پوڈ کاسٹ, کیا آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان دیکھتے ہیں نیئر فیوچر, یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلدی وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے, کیونکہ دیکھیں کمپٹیشن ڈیفینیٹلی ہے. اور ہم اپنے پچھلے اگر آپ دیکھیں کہ کمپین, الیکشن کمپین, جو کمپین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پچھلے الیکشن کمپین چلائی, یا ان کے اوپوننٹ بھی کہتے ہیں کہ اس سے بہترین کمپین, بلکہ ان کے جو میڈیا میں جو تجزیہ نگار ہے, جو ان کے مخالف ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ ان سے بہترین کمپین کوئی نہیں چلا سکے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان میں کیپیسٹی ہے. ایز اے فورن منسٹر آپ نے 16 مہینے ان کو دیکھا, ان کی کارکردگی دیکھی. ان کے جو اوپوننٹس ادھر بھی ہیں, جب وہ پاکستان سے باہر گئے, انہوں نے کبھی پیپلز پارٹی نہیں کہا, انہوں نے پاکستان کی بات کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اور پیپلز پارٹی, انہوں نے کہا پاکستان. انہیں وہاں پہ جا کے اپنے بہت ہی جو کہتے ہیں کہ مخالفین جو تھے, جن کو ہم برداشت بھی نہیں کر سکتے, ان کو بھی ڈیفینڈ کیا وہاں پر. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں جا کے ان کا میں پنکھا اتارنے جا رہا ہوں یا ٹی وی نکالنے جا رہا ہوں, واٹ ایور. لیکن انہوں نے ایک ایز اے اسٹیٹس مین اپنے آپ کو ثابت کیا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی نئی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, جو کہ سینئرز ریٹائر ہوتے ہیں اور جونیئرز آتے ہیں, ان میں ان کا جو ہے ان کے مقابلے کا میچ کوئی نہیں ہے. ڈیفینیٹلی باقی بھی ہیں, لیکن آئی تھنک کہ ہی از لیڈر ان نیئر فیوچر. اچھا, لاسٹ میسج فار دا یوتھ آف دس نیشن, ان فیکٹ اس یوتھ کے لیے ہو از ڈیسائڈنگ کرنٹلی کہ اس کو یہاں پہ رہنا چاہیے یا موو آؤٹ کر جانا چاہیے یا اوورسیز پاکستانی بن جانا چاہیے, واٹ ڈو یو ہیو ٹو سے اباؤٹ دیٹ؟ دیکھیں یوتھ کے لیے دیکھیں میں خود لندن میں پڑھا ہوا ہوں, میں نے وہاں کی زندگی بھی دیکھی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ. اور میں نے ایز اے اسٹوڈنٹ وہاں پہ لوگوں کو کاروبار کرتے ہوئے دیکھے, اور جاب کرتے ہوئے بھی دیکھے, اور ہر قسم کی اس کو دیکھے. ہم ہمیشہ بہت زیادہ تنقید, ہم کھڑے ہو جائیں گے نا یہاں پہ بھی, امریکہ کو گالیں بھی نکالیں گے, لیکن امریکہ ایمبیسی کے باہر کھڑے ہوں گے تو جگہ نہیں ملے گی ویزا اس کے لیے, واٹ ایور جو بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان میں آپ کے پاس وسائل ہیں, جو پاکستان میں آپ کے پاس اپرچونیٹیز ہیں, دنیا میں کسی کونے میں بھی نہیں ہیں. آپ خود باہر رہتے ہیں جی, اگر آپ کا آپ کا جو باہر بزنس اگر وہ پاکستان میں ہو تو آپ کتنی عیشی کی زندگی گزارتے ہیں. ایبسلیوٹلی. لیکن وہاں پر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ کام خود کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے ایز اے اسٹوڈنٹ ہم بھی گئے, ہم نے کوکنگ بھی خود کی ہے, اور ہم نے اپنے برتن بھی خود, ہم نے جو ہے لانڈری بھی خود کی ہے. بہت سی آپ باس بھی ہو جائیں تو آپ کو پھر بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے. جی, یہاں تو آپ اگر ہوں گے تو آپ 10 ملازم بھی رکھ سکتے ہیں, مین پاور, بہت سی ایسی چیزیں ہیں. آپ وہاں پر اگر بہت زیادہ ہوں تو آپ ایک چھوٹا سا گھر خرید لیں گے, یہاں پہ آپ بڑا فارم ہاؤس لے سکتے ہیں. بہت سی, میں سمجھتا ہوں پاکستان میں بہت سی اپرچونیٹیز ہیں, اس کو ہمیں اویل کرنا چاہیے. اور اس پاکستان کا جو ہے وہ ڈائریکشن اس یوتھ نے فکس کرنی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک چیز کے پیچھے, فار ایگزامپل ایک کراؤڈ کے پیچھے, اگر میں کہتا ہوں کہ میرے لیڈر ایک غلط کام کر رہے ہیں تو مجھے بتانا چاہیے اپنے لیڈر کو کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں, اور اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. اور اس کا ایک طریقہ ہے بتانے کا, یہ نہیں کہ میں باہر آ کے جلد سے شروع کروں. میں جاتا ہوں, میں بتاتا ہوں اپنی پارٹی کے اندر میٹنگز میں کہ یہ چیز ٹھیک ہے, یہ چیز غلط ہے, اس کو ایسے کرنا چاہیے, اور سننے جاتا ہے. لیکن آپ کے لیڈر اگر غلط کام بھی کرے, آپ کہتے ہیں نہیں یہ تو بہت بہترین ہے, اس کو تو ہم فالو کریں گے, اور آپ کو غلط ڈائریکشن پہ لے جائیں. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یوتھ میں جو کیا کہتے ہیں کہ برداشت کا مادہ ختم ہو گیا ہے, عزت ختم ہو گئی ہے. اگر میرا اپوننٹ آج بھی, اگر میرا کوئی پولیٹیکل اپوننٹ ہے میرے علاقے کی کیوں نہ ہو, مجھے ملتے ہیں, میں اس کو عزت سے پیش آؤں گا. جی, کیونکہ میں نے عزت خود کروانی ہے. اگر میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں اور آپ کو میں جو ہے وہ تو تا فلاں کروں تو آپ کو یہ پتہ نہیں میں کس کے پاس ادھر پہنچ گیا ہوں. دیکھیں یہ چیزیں ہمیں جو ہے یہ چیزیں ہمیں ورثے میں ملتی ہیں, اس سے ہمیں کوئی اچھا نہیں ہوتا. آپ آج مجھے بتائیں کہ سوشل میڈیا کے بھی استعمال ہو رہے ہیں. میں اگر اچھا ہوں کہ میں اس گورنر ہاؤس میں خدا نہیں ہوں تو میں شروع ہو جاؤں گا اسٹیٹ کے خلاف, پاکستان کے خلاف شروع ہو جاؤں, کیونکہ میں گورنر ہاؤس میں نہیں ہوں, یا میں سی ایم ہاؤس میں نہیں ہوں, یا میں پی ایم ہاؤس میں نہیں ہوں. اگر میں نہیں ہوں تو خدا نخواستہ ملک نہ ہو. دیکھیں یہ ایک پروسیس اس میں آنا پڑتا ہے. آپ نے ڈیموکریسی کو بحال کرنا ہے, آپ نے چیزوں کو کرنا ہے, آپ نے تھرو سسٹم کرنا ہے. اگر میں سمجھتا ہوں فار ایگزامپل اگر آج کی سمجھتی ہے کہ الیکشن میں غلطی ہوئی ہے, دھاندلی ہوئی ہے, جو بھی ہوئی ہے پورے پاکستان میں اگر ہوئے, تو ہمارے پاس فورم ہے پارلیمنٹ. ہم آئے پارلیمنٹ میں اس چیزوں کو ٹھیک کریں, چور دروازے کو بند کریں. ہم کہیں کہ یہ چیزیں ہوئیں, اس کے اوپر قانون سازی کریں تاکہ دروازے بند ہو جائے, اور ہم ایک ایسا مل کر ایک ایسا فارمولہ لے کر آئیں تاکہ اگلا الیکشن جب آئے تو کسی کو اعتراض میں نہ ہو. ٹرو. تو یہ چیزیں, بہت سی چیزیں اس ملک میں کرنے کی. میں ایک لاسٹ ایگزامپل دے دوں گا کہ ہم نے پہلے سمجھا کہ اس الیکشن میں دھاندلی ہوتی ہے, تو ہم نے کہا کہ ہم جو چیف الیکشن کمشنر ہے
वो सिर्फ हुकूमत अपॉइंट ना करे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन का भी उसके अंदर किरदार हो, वो दोनों अपॉइंट करे और वो बंदा बने ताकि एतराज़ ना हो किसी के ऊपर। या चेयरमैन नैब जो एहतसाब करते हैं वो भी ऐसे हो। हमने किया, तीसरी पार्टी ने कहा ये तो मुख अपने लिए अब दोनों ने फिक्स कर लिया, अब जब वो बीच में आ गए अब वो उनको समझ आ गई कि यार ये तो ऐसी चीज़ है। तो चीज़ें जो है हम लोगों ने अगर पार्लियामेंट में ठीक नहीं की तो बाहर में लोग देख रहे हैं सोशल मीडिया के जरिए, टीवी भी रोज़ाना रात को देख रहे थे जब हम एक दूसरे के साथ लड़ रहे होते हैं, वो कहते हैं हम किसके साथ बस हमारा पड़ गया। वो जाके कोई जोग्राफी का चैनल देख लेंगे या कोई कॉमेडी शो देख लेंगे या कोई कार्टून देख लेंगे। तो जब वो लोग हमें देख रहे हैं कि हम एक दूसरे के साथ इस किस्म का रवैया बर्दाश्त करें पॉलिटिशियन, हम एक दूसरे से बैठ नहीं सकते, हम एक दूसरे का कानूनसाजी नहीं कर सकते, तो फिर आप किसी और इदारे से वो ना करेंगे जी वो आपको आके बचाएगा, आपके लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराएगा, वो हमने करवाने। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फैसल साहब फॉर बीइंग ऑन दिस पॉडकास्ट एंड वेरी थॉट प्रोवोकिंग आइडियाज़ जो आपने डिस्कस किए एंड शेयर किए हमसे। And with that, this is me, Uzair Hassan, signing off from Governor House KP. And what I have missed so far, आप उसको बिल्कुल बता सकते हैं हमें, और हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे हमें इत्तला भी कर सकते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने मिस की आज की पॉडकास्ट में। I'll see you in another podcast. Till then, take care.